अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सामिया राजपूत और आप देख रहे हैं आसिम शुजाई ऑफिशियल चैनल। और मैं आपके साथ हाजिर हूँ एक नए एपिसोड के साथ और मेरे साथ मौजूद हैं आसिम शुजाई साहब। तो नाज़रीन चलिए इनसे गुफ्तगू करते हैं आज के सियासी मुल्की हालात के बारे में। अस्सलाम वालेकुम शुजाई साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी तो कैसे हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा शुजाई साहब, ये तोशा खाना और घड़ी का क्या मामला है? हाँ, आजकल ये बड़ा ज़ेर बहस है पाकिस्तान की सियासत में। आपको पता है कि तोशा खाना जो है उसमें जो तोहफ़े मिलते हैं दूसरे मुल्कों से, तो उस हवाले से जो है वो ये बातें हो रही हैं। कहते हैं कि इमरान खान साहब ने उसमें से एक बड़ी कीमती घड़ी थी और वो जो है उन्होंने औने पौने दावों में जो है वो बेच दी। तो इसके हवाले से एक बहुत बड़ा एक तूफान मचा हुआ है और ये कहा जा रहा है कि तो इससे जो है ना एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है कि इमरान खान साहब ने जो है वो घड़ी कहते हैं कि कोई कहते हैं कि 2.25 करोड़ में बेच दी है। वो 1 अरब से ऊपर की उसकी मालियत थी और वो सऊदी अरब से आई थी या अरब के जो मुल्क हैं वहाँ से आई थी। और एक बंदा भी सामने आ गया है, वो भी उमर उसका नाम है, तो वो भी सामने आ गया और वो कहता है कि वो घड़ी अच्छा शुजाई साहब, ये बताएं कि इमरान खान ने घड़ी 2 करोड़ की बेची, 1 की बेची, ये अवाम को कैसे पता चला? ये अभी उन्होंने खुद बताया ना, जब ये केस सामने आया तो उसके बाद ये कहा गया कि जनाब इमरान खान साहब ने जो है ये घड़ी बेच दी। फिर वो उसकी मालियत क्या थी, ये बहुत बड़े सवालात उठ गए ना। फिर अब इमरान खान साहब ने खुद भी कहा है कि वो इस्लामाबाद के किसी यानी दुकानदार को बेची। लेकिन अब ये एक बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि अगर आपने इस्लामाबाद के किसी दुकानदार को बेची थी तो उसकी रसीदें कहाँ हैं? वो रसीदें दिखा दें ताकि ये रोला ख़त्म हो। लेकिन अभी तक वो इमरान खान साहब जो है वो रसीदें भी नहीं दिखा रहे। लेकिन मैं नहीं समझता कि ये इतना कोई बड़ा मसला है जिसके ऊपर वावीला सा मचाया हुआ है। असल में तो आपके कहने का मतलब है ये फजूल सी बात है, ये उनका पर्सनल मैटर है, तो आवाम को इसके मतलब कोई बात नहीं करनी चाहिए। तो पहली बात तो ये है कि जो इमरान खान साहब के मानने वाले हैं, जो उनके अकीदतमंद है, बल्कि वो मानने वाले नहीं अकीदतमंद है, वो भला कहाँ मानेंगे ऐसी बातों को? कोई केस होता बड़ा होता, कोई चोरी का होता, कोई डकैती का होता, कोई फ्रॉड का होता, या कोई जो है वो क्या कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग का होता, या फॉरेन कंपनीज का होता, तो फिर तो चलो कोई बात होती, फिर भी वो ना मानते। जो उनकी अकीदत मानते हैं वो तो नहीं मानेंगे। और ये जो घड़ी का मामला है, इसको कौन कोई अहमियत, आप मुझे बताएं, कोई अहमियत देगा इसको? एक घड़ी है जी, चाहे वो 1 अरब की भी नहीं, ये तो आपकी बातें ठीक है, लेकिन अवाम को कौन समझाए? अवाम भी तो इस यानी कि इस बात के ऊपर बहुत इशू कर रही है ना, इशू करा कर रही है। जी नहीं, आवाम तो नहीं कर रही, खास तौर पर जो इमरान खान साहब के मानने वाले पीटीआई वाले हैं वो तो ऐसा नहीं कर रहे। ये जो हुकूमत है, हुक्मरान है, या पीडीएम में जो जमातें हैं वो ऐसा कर रही हैं और उनकी कोशिश ये है कि इमरान खान साहब को किसी तरह से नीचा दिखाया जाए। उसकी वजह ये है कि आपको पता है कि इमरान खान साहब जो है वो बड़े पॉपुलर हो चुके हैं आवाम में। अगरचे अब वो आपको पता है कि वो अमरीकी साजिश वाला जो बयानिया था इमरान खान साहब ने जो पेश किया था, मैं पहले भी ये तज़किया कर चुका हूँ कि उसमें कोई हकीकत नहीं थी। वो उन्होंने अब वो खुद भी मान गए हैं। यानी इमरान खान साहब ने कहा अभी एक पिछले इंटरव्यू में कहा कि छोड़े जी, अब वो किस्सा पुराना हो गया, अब वो उन्होंने ये बात की है। तो इसका मतलब है कि उसको खेल लिया है। इमरान खान साहब वैसे क्या है कि खिलाड़ी बड़े अच्छे साबित हो रहे हैं सियासत में भी। तो पहले वो क्रिकेट में तो खिलाड़ी थे, पहले तो वो क्रिकेट में तो खिलाड़ी थे, अब सियासत में भी वो देखा जाए तो काफी आगे निकल चुके हैं खेल के मामलात में। जी, वो असल में जो अपोजिशन है उसको जो वो खिला रहे हैं, अपोजिशन वालों को समझ कुछ नहीं आ रही। यानी जो इनके अपोजिशन वाले हैं, यानी पीडीएम वाले जो इस वक्त हैं तो हुक्मरान, लेकिन वो इनकी अपोजिशन में, तो वो असल में उनको कुछ समझ नहीं आ रही कि जनाब हम करें क्या। इमरान खान साहब ऐसे कोई खेल के फिर वो ऐसा यू टर्न लेते हैं, यानी फौरन उनका पता नहीं चलता है वो कब किस बात पर यू टर्न। क्या इमरान खान अपनी मर्जी की इलेक्शन डेट ले पाएंगे? हाँ, ये बड़ा अहम सवाल है जो आपने ये उठाया है। असल में ये इमरान खान साहब की जो कोशिश है, जो लॉन्ग मार्च है, जो उन्होंने जलसे किए, बेपनाह जलसे किए, आपको बताऊँ, से अवाम को मुतहर्रिक किया,
اس میں سب سے بڑی بات یہ تھی، سب سے بڑا پوائنٹ یہ تھا کہ الیکشن جلد ہو جائے، کیونکہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ الیکشن میں جو عوام، کیونکہ ان کی ایک اکثریت ان کے ساتھ ہے اور وہ بڑی بآسانی جو ہے ان کو شکست دے دیں گے پی ڈی ایم والوں کو، تو اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ ان کی ہر ممکن کوشش تھی کہ الیکشن جو ہے اسی سال ہو جاتے، لیکن اس سال تو وہ ہو نہیں سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کے ساتھ اس طرح سے نہیں رہی جیسا کہ پہلے تھی، اور پھر وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کچھ انہوں نے بگاڑ بھی لی، وہ جو بگاڑ ہے وہ اس وجہ سے جو ہے وہ صورتحال ان کے حق میں نہیں آ سکی، لیکن اب بھی ان کی کوشش یہ ہے کہ جتنا جلد ہو سکے الیکشن کی ڈیٹ لے لی جائے، اور اس کے لیے جو ہے انہوں نے یہ جو ابھی جو یہ کیا ہے لانگ مارچ کیا ہے، اور اس میں بھی ان کا جو مین موٹو یہی ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے، یہ جو اپوزیشن والے یعنی نون لیگ والے جو حکمران ہیں یا پی ڈی ایم والے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اصل میں یہ آرمی چیف کے لیے کر رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ تو پتا ہوگا کہ آرمی چیف تو ان کی مرضی کا لگنے والا نہیں ہے، بالکل یہ اب سمجھ آ بھی گئی ہے اور اب حالات کچھ اس طرف جا بھی رہے ہیں۔ نہیں، وہ تو اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے نا۔ نہیں، وہ کوشش ان کی تھی، آرمی چیف والی بھی تھی، لیکن وہ اب انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ جو ابھی یہ جو صورتحال بنی ہے نا لانگ مارچ کی، لانگ مارچ اس طرح سے افیکٹو نہیں ہو سکا جس طرح کہ وہ چاہتے تھے، یعنی آرمی چیف کے لیے جس لانگ مارچ کی ضرورت تھی اس میں وہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ یہ آپ نے دیکھا کہ لوگوں کی اتنی بڑی کوئی تعداد وہاں پر نہیں آئی، اور اس کے علاوہ وہ مطلب نہیں لے آ سکے، تو اس لیے آرمی چیف والی تو گیم ان کے ہاتھ سے نکل، مطلب عوام جو ہے وہ عمران خان سے ہٹتی جا رہی ہے۔ نہیں، ہٹتی نہیں جا رہی، اصل میں جس لیول پہ آرمی چیف ایک کوئی معمولی چیز تو ہے نہیں، تو جس لیول پہ لانگ مارچ چاہیے تھا اس لیول پر وہ نہیں لا سکے، اس کی بہت سی وجوہات ہے، بہت سی وجوہات ہے، اس میں خاص طور پر جو پنجاب حکومت ہے جس پہ وہ ڈیپینڈ کر رہے تھے، وہ بھی اس طرح سے ان کے ساتھ نہیں کھڑی۔ آپ ذرا دیکھیں نا، پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ بھی اس طرح سے عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں کھڑے جیسا کہ ہونا چاہیے تھا، یہ ایک ان کا بڑا نیگیٹو پوائنٹ کیا۔ پھر کے پی والی جو گورنمنٹ ہے وہ بھی اس طرح سے نہیں، اس طرح سے وہ کر سکی، اور لوگ جو ہیں ان کے جو لیڈرز ہیں دوسرے، وہ بھی اس طرح سے موٹیویٹ نہیں کر سکے لوگوں کو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پہلا لانگ مارچ ہوا تھا اس نے لوگوں کو ڈرا دیا تھا، ان کے ورکرز کو ڈرا دیا تھا، وہ جو رانا ثناءاللہ نے وہاں جو ان کے ساتھ حشر کیا تھا، تو اس کے بعد بہت سے لوگ ڈرے ہوئے بھی تھے، اور اس دفعہ بھی یہ خطرہ تھا کہ اگر اس طرح سے موٹیویٹ کرتے ہیں تو پھر وہ عوام کے لیے بہت خطرہ ہو سکتا تھا۔ اور فیصل وارڈا نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ یہ خونی مارچ ہوگا، اور آپ نے دیکھا کہ اس میں کافی لوگ جو ہیں وہ شہید بھی ہوئے، عام لوگ۔ بالکل بالکل، یہ بتائیں کہ جو خونی معاملات ہوئے ان کے بارے میں کچھ ایکشن لیا حکومت نے؟ نہیں، وہ کہاں ایکشن، آپ کو پتہ ہے عام لوگ تو بیچارے گاجر مولی ہوتے ہیں، ان کی کون ایکشن لیتا ہے، کوئی بڑا آدمی تو تھوڑی تھا وہ، مطلب۔ اور دوسرا خود عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ لیکن انسان تو تھے نا، ان کو حکومت کو ایکشن لینا چاہیے تھا، ان کی وجہ سے جو اتنے انسانوں کی جان گئی ہے وہ ان کو انصاف ملنا چاہیے تھا۔ دیکھیں ہمارے ہاں انسانوں کی کیا ویلیو ہے، آپ کو پتہ ہے ہمارے جیسے ملکوں میں انسانوں کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، اور مجھے یہ افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے، حالانکہ ہونی چاہیے، یہ مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہاں عمران خان صاحب اتنے بڑی پارٹی کے لیڈر، اتنے مشہور لیڈر جو سب سے بڑے مطلب مشہور ہوئے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میری ایف آئی آر نہیں کٹ سکی۔ آپ دیکھیں عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میری ایف آئی آر نہیں کٹ سکی، جو میں چاہتا تھا وہ نہیں ہو سکا۔ تو ہمارے جیسے ملکوں میں ابھی وہ انسانی لیول آیا ہی نہیں، وہ اس کے لیے بڑی توقع کرنا پڑتی ہے، بہت سے کام ہوتے ہیں جو کرنا پڑتے ہیں لیکن وہ نہیں کیے۔ بہرحال ایک بات تو یہ طے ہے، جو خونی مارچ ہونا تھا جو میں پہلے آپ سے ذکر کر رہا تھا، اور وہ اثرات نظر بھی ہے، خود عمران خان صاحب پر بھی حملہ ہوا اور اس میں شکر ہے ان کی جان بچ گئی، اور آگے بھی اب ایک اور خطرے کا اظہار کر رہے ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور جو آپ کے ذہن میں سوالات ہو وہ ہمیں اپنے فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا۔